अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी उर्दू चैनल। आज का दिन 11 अक्टूबर बरोज़ जुमा कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज सुबह से ही आपका मिजाज बरहम हो सकता है या अपने माहौल से लाताल्लुकी के जज्बात हावी हो सकते हैं। इसलिए आप किसी किस्म के नए कारोबार का आगाज़ करने की कोशिश ना करें। अपने आप को समाजी लिहाज से मुतहरक करने की कोशिश करके अपने दोस्तों से अपने बारे में गपशप करें ताकि दिल का बोझ हल्का हो सके। शाम में किसी बुजुर्ग रिश्तेदार की आमद आपका मूड बहाल कर सकेगी। एक लंबे अरसे के बाद सामने आने वाले आसमानी फैसलों की रूह से आप अपने इक़दामात के बारे में बहुत पुरयकीन नज़र आ सकेंगे, जबकि आपका जोश वाज़ेह अंदाज में नज़र आ रहा होगा और यही वजह होगी कि जज्बात की रूह में बहकर आप किसी दूसरे की बात सुनने को तैयार ना होंगे। टॉरस बुर्जे सौर। आज आपको किसी सफ़र और कारोबारी दौरे का आगाज़ ना करना चाहिए और ना ही अपने माली मफादात के असूल के लिए किसी किस्म की नई समाजी सरगर्मी का आगाज़ करना चाहिए, वरना आपका दिल टूट सकता है। इसके अलावा आपका माली नुकसान भी हो सकता है, लेकिन ऐसे हालात के बावजूद आपकी जज्बाती और प्यार भरी ज़िंदगी मुतासिर ना होगी, लेकिन आपको अपने प्यारों की ख्वाहिशात का ख्याल रखना होगा। अगर आप तवज्जो ना दे पाए तो इसका मनफी रद्द-ए-अमल सामने आ सकता है। खुद को आगे बढ़ाने के लिए ऐसी बातों से परहेज़ करें और सबकी बातों को ख़ास तवज्जो से सुनें। अपने दोस्तों की बातों को मकदम जानें और मामूल से ज़्यादा अहमियत दें, जबकि अमली मदद के लिए आपके प्यारे ही काफ़ी होंगे। जेमिनी बुर्जे जूज़ा। आज आप खिलाफ़े मामूल बहुत बेचैन और बेजार हो सकते हैं, इसलिए अपने आप को अपने दोस्तों और साथ में काम करने वालों से किसी भी मुतवक्का लड़ाई झगड़े से बचाने की कोशिश करें और अपने वजदान पर भरोसा करके अपने मामलात को काबू में रख करके मामूल के मुताबिक बनाने की कोशिश करें। ऐसे हालात में अपने आप को अपने घरेलू अमूर में ज़्यादा मसरूफ़ कर लें। इन वजूहात की बिना पर ही आज आप खुद को बहुत ज़्यादा बाएतमाद और खुश मजाज बना पाएंगे, जबकि आम तो हालात में जो बात आपको नागवार गुजरी थी, आज उसी से इस्तिफादा करके अपने पहले से तयशुदा मंसूबों को आगे बढ़ाने में भी कामयाबी हासिल कर सकेंगे। कैंसर बुर्जे सरतान। आज अपनी ज़ाती वजूहात की बिना पर आप किसी से बातचीत करने से गुरेज करेंगे, जबकि आपको किसी कारोबारी माहदे को भी हतमी शक्ल देने से एतराज़ करना चाहिए। इसमें आपको फ़ायदा ही क्यों ना नज़र आ रहा हो। हर हाल में मोहतात रहें और अपने आप को मुलाजमत वाली जगह पर दूसरों से अलग मत रखें, वरना तन्हाई का शिकार हो जाएंगे। अपने आप को समाजी सरगर्मियों का हिस्सा बनाने की कोशिश करें और अपने मौजूदा ख़ानदानी मामलात को ज़्यादा अहमियत ना दें, वरना आपके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। कुछ अरसा कबल आपने अपने मकसद के असूल के लिए जो मेहनत की थी, आज अपनी इसी मेहनत को फल वसूल करने के लिए खुद को तैयार रखें। लियो बुर्जे असद। आज आपके हुक्मरान सितारे के मनफी असरात आपको तमाम मामलात से बेगाना और लाताल्लुक़ बना सकते हैं, जिसकी वजह से आप में इत्मीनान और सुकून ख़त्म होकर रह जाएगा। ये मूड शाम तक मामूल के मुताबिक आ जाएगा, वरना आपकी जज्बाती कैफियत आपको दूसरों से दूर करने का बायस भी बन सकती हैं। अपने सुकून के लिए किसी दोस्त से मुलाकात करें, वरना मनफी असरात के हामिल दूसरे अफराद से तलखी हो सकती है। आप अपने दिमागी बोझ को कम करने की कोशिश करके ही खुद को हल्का फुल्का महसूस कर सकते हैं। अगर आपने अपनी गैर ज़रूरी मसरूफियात से निजात हासिल करने की कोशिश ना की तो आपका वक्त बहुत ज़्यादा बेचैनी और बेकरारी की नज़र हो सकता है। विर्गो बुर्जे सुमला। किसी करीबी दोस्त से मामलात तय होने की वजह से किसी मुखालिफ जन्स के फ़र्द को अपना बना सकेंगे। आज आपके हुक्मरान सितारों की हरकत और दूसरे सितारों से मिलाप आपके लिए कई तरफ से मोहब्बत भरे जज्बात का वाज़ेह इज़हार लेकर आया है। आप में अगर हिम्मत हो और आप अपने शर्मीलेपन से निजात हासिल करके किसी को हेलो हाय कह सकते हैं, तो आज आपकी कोशिशें कामयाब हो सकेंगी। आप बेहतरीन मौके के इस्तेमाल में अपने ख़ास इरादों के साथ आगे बढ़ने का प्रोग्राम ज़रूर बनाएं। अगर आपको दूसरों की कुछ ज़ाती मामलात मुहैया हो सकें तो यकीन कर लें कि तमाम मामलात, ख़ासकर मोहब्बत में आपकी कामयाबी दूसरों को भी बहुत पुरजोश कर सकेगी। लिब्रा बुर्जे मीज़ान। आज अहम दिन होने के बावजूद अपने हुक्मरान सितारे की बेहतरीन और मस्बत चाल के नतीजे में खुद को मुतमईन करने और अपने ख्वाबों की ताबीर के असूल में मगन होने का भरपूर मौका मिल सकेगा। किसी करीबी फ़र्द से ताल्लुक़ इस्तवार करके नशा और जोश मुस्तार ले सकेंगे।
جس کی وجہ سے آپ کو کوئی محفل بھی سجا سکتے ہیں، اور یقینی طور پر متعلقہ فرد کا جوش و خروش آپ کو دیوانہ بنا سکتا ہے۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ آپ براہ راست اپنی کشش اور جاذبیت پر اعتماد کر کے کسی بھی دوسرے فرد کو اپنا ہمنوا بنا سکیں گی۔ آج منعقد ہونے والی کسی بھی تقریب میں شمولیت اور دوستوں کے ساتھ ہلا گلا کرنے کے موقع میسر آ سکتے ہیں، جبکہ آپ کو ہر حال میں لطف اندوز ہونا ہوگا۔ اسکارپیو، برج عقرب، آپ کو آج اپنے کام اور حالات سے لطف اندوز ہونے کے یکساں موقع میسر آ سکیں گے، جبکہ ان سب معاملات میں خوشی کا عنصر آپ کو جوش بنیادی حیثیت کا حامل ہوگا۔ چاہے آپ کو ضرورت ہو یا نہ ہو، مگر آپ کو ہر حال میں بھرپور توجہ سے کام لینا ہوگا۔ چاہے معاملات کاروباری ہوں یا خاندانی، آج ہر معاملے میں اپنی انا کا مسئلہ بنا کر حل کرنے میں کامیابی مل سکے گی۔ ٹریفک کے معاملات کو سنجیدگی سے لیں۔ آج حالات سے لطف اندوز ہونے اور دوسرے سے مفادات کے حصول میں آپ کے لیے سب سے اہم ذمہ داری صرف حقائق سے ہم آہنگی اور آپ کی بھرپور توجہ ہوگی، یا جو کچھ آپ کے ذاتی نظم و ضبط کی وجہ سے سر انجام پا سکا ہوگا۔ سیگیٹیریس، برج قوس، آج آپ کو اپنی ذمہ داریوں یا فرائض کی انجام دہی سے چاہے کوئی رغبت بھی نہ ہو، مگر ذاتی تسلی اور سکون کے لیے آپ کے لیے خود کو منظم کرنا بہت ضروری ہوگا۔ آپ کو قدرت کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ آپ مکمل طور پر بااعتماد، خوش فہم اور حالات سے بھرپور فائدہ اٹھانے کا عزم لے لیے دوبارہ متحرک ہو رہے ہیں۔ اپنے کسی مخلص دوست یا جان جگر سے رابطہ مستحکم کرنے کی کوشش میں آپ کو معمول سے ہٹ کر ہی کوئی اندازہ اختیار کرنا ہوگا۔ آج اپنے لیے ڈرائیونگ کا انتخاب نہ کریں، ورنہ کوئی بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ آج آپ کے منصوبوں کا اہم حصہ آپ کا کوئی قریبی دوست ہو سکتا ہے۔ اب اس معاملے میں آپ کا وجدان ہی آپ کا بااعتماد ساتھی ثابت ہو سکتا ہے۔ کیپریکارن، برج جدی، آج اپنے لیے کسی کی محبت یا مستقل رفاقت کا انتخاب کر کے ہی ہر طرح کا لطف و سکون حاصل کر سکیں گے۔ آج اپنی صلاحیتوں اور قدرتی خوبیوں کا رخ کسی بھی طرح سے سیاسی سرگرمیوں کی جانب موڑ سکیں گے۔ ممکنہ طور پر میڈیا کے افراد آپ کے ارد گرد موجود ہو سکتے ہیں، جبکہ آپ خود بھی میڈیا کے فرد ہو سکتے ہیں۔ آپ کی فنکارانہ صلاحیتیں کسی طرح عیاں ہو کر دوسروں کو آپ کا گرویدہ بنا سکتی ہیں، لیکن اصل میں یوں لگے گا کہ آپ کی توجہ اگلے طے شدہ پروگراموں، منصوبوں اور کچھ خاص قسم کی حکمت عملی کو ترتیب دینے پر ہیں۔ آج اپنے بارے میں دوسروں کے تبصرے سن کر خوش ہو سکیں گے، لیکن یاد رکھیں کہ دوسروں کے سامنے کچھ بھی ظاہر نہ ہونے دیں۔ ایکویریس، برج دلو، آج آپ کو اپنے کاروباری سفر کے بارے میں بہت تشویش ہو سکتی ہے، لیکن یہ مالی دشواریوں کی وجہ سے منسوخ بھی ہو سکتا ہے، جبکہ اپنے مستقبل کے بارے میں منصوبہ بندی کرنے کا موقع بھی مل سکتا ہے، جبکہ کسی تقریب میں شمولیت کا موقع بھی مل سکتا ہے، لیکن آپ کو ایسی تقریب میں شمولیت سے انکار کرنا ہوگا تاکہ اپنے اہل خانہ کو وقت دے سکیں۔ آج بہترین وقت جب آپ خود کو کامیابی کی منزل پر پہنچانے کے لیے سوچ و بچار کر سکتے ہیں اور عظیم کامیابیوں کی بنیاد بآسانی رکھ سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے تمام اہم مسائل کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی دیرانہ کوشش ضرور کرنی چاہیے اور اپنے پریشانی والے مسائل کو ذہن سے نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ پائسز، برج حوت، آج دن کا آغاز بیزاری اور ذہنی الجھاؤ سے ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو اپنی بات واضح کرنے میں مشکل پیش آ سکتی ہے۔ ایسے حالات میں دوستوں سے ملاقات یا کاروباری میٹنگ سے گریز کریں تاکہ کسی بھی غلط فہمی سے بچ سکیں۔ اس کے علاوہ کسی قسم کی نئی سرمایہ کاری کرنے سے گریز کریں اور کوئی بھی نئی قیمتی چیز خریدنے کا ارادہ ملتوی کر دیں۔ اگر ممکن ہو تو اپنے دوستوں کی محبت کے بارے میں پراعتماد ہو کر اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ ممکن ہے کہ آپ کی توجہ اپنے معاملات سے بھٹک جائے گی۔ یاد رکھیں کہ اگر کسی طرح سے آپ نے کمزوری دکھائی یا حالات کو صحیح طور پر نہ سمجھا تو بہت سے معاملات آپ کے لیے مشکلات کا باعث بن سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور کامنٹس باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اپنا ہوروسکوپ سننے کا شکریہ۔